अस्सलाम वालेकुम डिफेंस व्यूअर्स, वेलकम टू अटला डिफेंस। फ्रेंड्स, हाल ही में सऊदी अरेबिया की तरफ से चाइना से J-10, J-20 और टाइप 052D जैसे डिस्ट्रॉयर्स की ख़रीदारी में इंटरेस्ट शो किया जा रहा है। फ्रेंड्स, सऊदी अरेबिया की तरफ से ये हार्श मेजर्स इसीलिए उठाए जा रहे हैं कि 2017 में ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ की जाने वाली $110 बिलियन की आर्म्स डील्स को यूएसए के आने वाले नए प्रेसिडेंट जो बाइडन की तरफ से यमन वार की वजह से इस आर्म्स डील्स को काफ़ी क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा और यूएसए की तरफ से सऊदी अरेबिया के दाखिली मामलात, फ़ॉरेन पॉलिसी और ऑयल प्रोडक्शन की बढ़ोतरी जैसे मामलात में दखल अंदाज़ी को कम करने के लिए सऊदी अरेबिया की तरफ से ये कदम उठाया जा सकता है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर यह भी बताता चलूँ कि यूएसए की तरफ से जिन ममालिक को वेपन सेल किए जाते हैं, आगे चल के इन्हीं वेपन्स को इन्हीं ममालिक के ख़िलाफ़ एज ए ब्लैकमेल टूल और अपना इन्फ्लुएंस कायम करने के लिए यूज़ किया जाता है और इन ममालिक की इंटरनल पॉलिटिक्स, फ़ॉरेन पॉलिसी और दीगर मामलात में भी यूएसए अपने टर्म्स डिक्टेट करता है। फ्रेंड्स, अब सवाल ये है कि ये ममालिक अमेरिका की तरफ से सेल किए गए वेपन्स की ब्लैकमेलिंग में आ कैसे जाते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर एज एग्जांपल अगर सऊदी अरेबिया की तीनों मुसल्लह अफवाज के मिलिट्री हार्डवेयर पर नज़र डाली जाए तो अप्रॉक्सीमेटली 80 से 85 मिलिट्री हार्डवेयर सऊदी अरेबिया ने यूएसए से ही परचेज़ कर रखा है। सऊदी अरेबिया की तरफ से यूएसए से प्रोक्योर किए गए अब तक के प्राइमरी वेपन्स की बात की जाए तो 300 प्लस के आसपास M1A1 अब्राहम टैंक्स, हज़ारों की तादाद में JLTV और हमर व्हीकल्स और इसके अलावा 16 के आसपास पैट्रियट एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम्स के अलावा F-15 फाइटर जेट्स के साथ साथ आर्लेबर्ग डिस्ट्रॉयर्स भी यूएसए से प्रोक्योर किए जा चुके हैं। फ्रेंड्स, अगर इन वेपन्स की सिर्फ फ्लाई अवे कॉस्ट का ही तखमीना लगाया जाए तो इन वेपन्स की कॉस्ट तकरीबन कई बिलियन डॉलर्स की तो होगी। और फ्रेंड्स, इन वेपन्स की फ्लाई अवे कॉस्ट के अलावा इन वेपन्स पर जो सबसे ज़्यादा रकम खर्च की जाती है वो इन वेपन्स की आफ्टर सेल्स में की जाती है। इन वेपन्स की आफ्टर सेल्स में स्पेयर पार्ट्स, मेंटेनेंस, लॉजिस्टिक्स, सपोर्ट सिस्टम्स और इन वेपन्स के साथ लगाए जाने वेपन्स की तादाद इन वेपन्स की फ्लाई अवे कॉस्ट के मुकाबले में 4 से 5 गुना ज़्यादा होती है और इसी वजह से सऊदी अरेबिया की तरफ से इन यूएसए से ख़रीदे गए वेपन्स को डीकमीशन करने के लिए अभी भी कम से कम 10 से 20 साल लगेंगे। इसी वजह से यूएसए की तरफ से मिडिल ईस्ट में कई सालों से अपनी मौजूदगी और इन वेपन्स को एज ए ब्लैकमेल टूल यूज़ करते हुए सऊदी अरेबिया पर अपनी मनपसंद पॉलिसीज़ इन्फ्लुएंस करता आ रहा है। इसी वजह से सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से नई पॉलिसीज़ के तहत न सिर्फ अपनी इकनॉमी को डाइवर्सिफाई बल्कि अपनी मिलिट्री पावर को भी डाइवर्सिफाई किया जा रहा है ताकि फ्यूचर में सऊदी अरेबिया की किसी भी आने वाली पॉलिसी की वजह से इन ममालिक की नाराज़गी से सऊदी इकनॉमी और सऊदी मिलिट्री पर इसका असर कम से कम पड़ सके। फ्रेंड्स, हमारे ख्याल से हिज़ हाइनेस क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से ये काफ़ी दानिशमंदाना और दूर अंदेशी वाला फ़ैसला किया गया है। फ्रेंड्स, हाल ही में जो बाइडन की तरफ से सऊदी अरेबिया को ऑयल प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए कहा गया था, जिसका सऊदी अरेबिया ने साफ इनकार करते हुए कहा कि यूएसए सऊदी अरेबिया के दाखिली मामलात में दखल अंदाज़ी करने से दूर रहे। और आज से कुछ ही दिनों पहले इसराइल की तरफ से भी सऊदी अरेबिया को ईरान के साथ पीस डील से दूर रहने को कहा गया है। फ्रेंड्स, अब मसला यहाँ पर यह है कि सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान एक दूर अंदेश लीडर हैं। वो ये अच्छे तरीके से जानते हैं कि आने वाली सदी में सऊदी अरेबिया को अगर तरक्की और डेवलपमेंट ऑयल के बगैर करनी है तो रीजनल पावर और रीजन में मौजूदा ट्रेड कंट्रीज़ के साथ अच्छे रवाबित सऊदी अरेबिया की डेवलपमेंट के लिए एक कॉर्नर स्टोन साबित होंगे। फ्रेंड्स, इसी असना में देखा जाए तो यूएई की तरफ से यूएसए से MQ-9B रीपर और F-35 फाइटर जेट्स की ख़रीदारी की रिक्वेस्ट की गई थी। इस डिफेंस रिक्वेस्ट को भी यूएसए यूएई के साथ कई सालों से टहलाता आ रहा था, लेकिन बाद में ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से यूएई को इसराइल के साथ अब्राहम कोड की पीस डील के बदले इन वेपन्स की फराहमी का वादा किया गया था।
بعد میں UAE کی طرف سے بھی ابراہم کوڈ سائن کرتے ہوئے اسرائیل کے ساتھ اپنے معاملات کو نارملائز کیا گیا، لیکن بعد میں آنے والی جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی طرف سے UAE کی یمن وار میں مداخلت کی وجہ سے UAE کو ان MQ-9B ریپر اور F-35 فائٹر جیٹس کی فراہمی سے سیدھا انکار کیا گیا۔ اس ڈیفنس ڈیل کے اسکریپ ہونے کے بعد UAE کی طرف سے فرانس سے 90 کے آس پاس رافیل فائٹر جیٹس اور ترکی سے 100 کے آس پاس TB2 ڈرونز کا آرڈر بھی کیا گیا۔ اسی پورے سینیریو سے لیسن لیتے ہوئے سعودی عربیہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپنے ملٹری ہارڈ ویئر میں بھی ڈائیورسیفیکیشن کرے۔ فرینڈز، یہاں پر چائنا سے ان ہائی ٹیک ویپنز کی خریداری کے سعودی عربیہ کو کئی فوائد بھی ملیں گے۔ یہاں پر سعودی عربیہ کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ امریکن ویپنز کے مقابلے میں یہ سعودی عربیہ کو کافی چیپلی ملیں گے، اور سعودی عربیہ کو چائنا کی طرف سے ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت یہ ویپنز بھی آفر کیے جا سکتے ہیں، جو کہ پاسٹ میں امریکہ کی طرف سے سعودی عربیہ کو ایسے کوئی بھی ہائی ٹیک ویپنز ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت آفر نہیں کیے گئے۔ چائنا کے ساتھ اس ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت سعودی عربیہ کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ سعودی عربیہ کے اندر ہی سعودی یوتھ کے لیے کئی جابز پروڈیوس کی جا سکیں گی، اور سعودی عربیہ کی یوتھ کے لیے ان جیسی کٹنگ ایج ٹیکنالوجی پہلی بار سعودی یوتھ کو متعارف کرائی جائے گی، اور اس کے علاوہ سعودی اکنامی پر بھی ان چائنیز ویپنز کی خریداری سے امریکن ویپنز کی خریداری کے مقابلے میں کافی کم برڈن پڑے گا، اور یہاں پر چائنا سعودی عربیہ کو وہ تمام کٹنگ ایج ٹیکنالوجیز کے ویپنز سپلائی کر سکتا ہے جو کہ USA مڈل ایسٹ کے تمام کنٹریز کو کبھی بھی سپلائی نہ کرتا۔ اور اگر یہاں پر سعودی عربیہ کی طرف سے چائنا سے 5th جنریشن کے J-20 فائٹر جیٹس اور Type 052 ڈسٹرائرز خریدے جاتے ہیں تو یقینی طور پر سعودی عربیہ یہاں پر مڈل ایسٹ میں ڈومینیٹ کرے گا۔ فرینڈز، یہاں پر چائنا کی طرف سے صرف سعودیہ کو ہی نہیں بلکہ پاکستان کے ساتھ ساتھ ایران کو بھی ایک اپنا ڈیفنس کسٹمر اور پارٹنر دیکھا جا رہا ہے۔ فرینڈز، یہاں پر چائنا کی طرف سے سعودیہ اور ایران میں کرائی گئی پیس ڈیل کو دیکھا جائے تو یہ پوری ریجن کے لیے ہی ایک ون ون سچویشن ہے، اور یہاں پر اگر دوسرے زاویے سے دیکھا جائے تو USA کبھی نہیں چاہے گا کہ مڈل ایسٹ اور ایران کے مابین پیس آئے۔ اگر یہاں پر پیس آ گیا تو USA کے ویپنز پھر کون خریدے گا؟ فرینڈز، یہاں پر آپ کو ایک ریسنٹ ایگزامپل بھی دینا چاہوں گا کہ رشیا اور یوکرین کے مابین وار کا سب سے بڑا بینیفیشری یہاں پر کون ہے؟ فرینڈز، اگر یہاں پر دیکھا جائے تو رشیا اور یوکرین کے مابین جنگ کے نتیجے میں سب سے بڑا بینیفیشری امریکہ ہی نکل کے سامنے آتا ہے۔ فرینڈز، یہاں پر حال ہی میں USA سے جرمنی، پولینڈ، ہنگری، فن لینڈ، ناروے اور کئی دیگر یورپین ممالک نے کئی بلینز آف ڈالرز کے ویپنز خریدے ہیں۔ اسی وجہ سے USA کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ کسی بھی ریجن میں ایور لاسٹنگ پیس آئے۔ فرینڈز، امید کرتے ہیں سعودی لیڈرشپ اور ایرانی لیڈرز کی طرف سے اس پیس ڈیل کو سکسیسفلی کنڈکٹ کیا جائے۔ تو فرینڈز، اسی بات پر ہم اپنی آج کی ویڈیو یہیں پر اینڈ کریں گے۔ ہوپفلی آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب، شیئر اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔